बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चलें, बक्कर से MB न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मलक रिजवान उलग की रिपोर्ट के मुताबिक जिला के स्पेशल एजुकेशन सेंटर्स में ज़ेर तालीम बच्चे खसूसी अहमियत के हामिल हैं। अपनी उम्दा सलाहियतों के बलबूते और हमारी खसूसी तवज्जो की बदौलत ये बच्चे हुनरमंद बनकर माशरे की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। ये बात डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने गवर्नमेंट स्पेशल एजुकेशन सेंटर में ईद गिफ्ट तकसीम करने के हवाले से मुनक्किदा एक पुरवकार तकरीब से खिताब करते हुए कही। तकरीब में MPA आमिन अनायत खान शहानी ने भी खसूसी शिरकत की। इस मौके पर स्कूल के हेड मास्टर समेत दीगर तलीमी अफसरान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि तकरीब का बुनियादी मकसद वज़ीर आला पंजाब की हदायत पर खसूसी बच्चों में ईद गिफ्ट्स तकसीम करके इनकी ईद की खुशियों को दोबाला करना है। उन्होंने कहा कि ज़िले के दीगर स्पेशल एजुकेशन सेंटर्स में भी ईद गिफ्ट्स तकसीम किए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने स्पेशल एजुकेशन सेंटर की इंतज़ामिया को ताकीद की है कि बच्चों को उम्दा मयार तालीम के लिए मुवाफ़क़ माहौल की फरहमी यकीनी बनाई जाए। इस मौके पर MPA आमिर अनायत खान शहानी ने खिताब करते हुए कहा, खसूसी बच्चों की उम्दा माहौल में तलीम और तरबियत यकीनी बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा, डिप्टी कमिश्नर बक्कर के साथ मिलकर स्पेशल एजुकेशन सेंटर की अपग्रेडेशन के हवाले से भी अमली इकदाम उठाए जाएंगे। तकरीब में बच्चों को ईद गिफ्ट्स और कार्ड्स भी दिए गए। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ और MPA आमिर अनायत खान शहानी ने इजहार शफकत करते हुए खसूसी बच्चों की पेशगी ईद की मुबारकबाद दी। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, पिशावर हाई कोर्ट सेनेटर एडवोकेट यासर खटक इलेक्शन कमीशन के हवाले से MB न्यूज़ के नुमाइंदे ज़हीर अली शाह से खसूसी गुफ्तगू। ये तो एक भाइयों वाली गेम होती है, एक इलेक्शन है, भाईचारा है। कैंपेन चल रही है, इंशाल्लाह रब से उम्मीद है। दरमियान में रमज़ान भी है, चल रहा है वो भी, फिर ईद भी बीच में आ गई है, तो उस वजह से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के इलेक्शन भी थोड़े लेट हो गए और हाई कोर्ट के लिए फिर टाइम कम रह जाता है। तो इंशाल्लाह लगे हुए हैं और उम्मीद है रब से कि इंशाल्लाह हमारा पैनल जीतेगा। अगर आप मुंतखब होगा तो ये बताएं कि मैदान तो ये है, मंजिल तो वो है, कैसे कैंपेन अपनी हुकला की क्या नियत मशहूर क्या है आपकी? देखिए जी, सबसे पहले ये है कि हम आइन की बालादस्ती और मुल्क को इस्तेहकाम और उसकी मजबूती के लिए हम सब मिल के बैठ के काम करेंगे। हर चीज़ से बाला हट होकर, हर चीज़ से हट कर हमने सबसे पहले मुल्क के लिए सोचना होगा। दूसरी बात ये है कि हमारे यहाँ पर जो लॉयर्स हैं, यंग लॉयर्स हैं, उनके लिए मंथली स्टिपेंड्स के लिए ये मेरी ख्वाहिश है कि मैं वो करूँगा। इसी तरह उनको तमाम लॉयर्स को हेल्थ फैसिलिटीज़ जो है तमाम हॉस्पिटल्स के साथ उनको रजिस्टर्ड करना, ये मेरी सबसे अहम तरजीह ये है। दूसरी ये है कि जो हमारे वकला हैं उनके बच्चे जो स्कूल गोइंग बच्चे जो हैं उनके लिए मुख्तलिफ स्कूलों से मेरी अभी भी बातचीत हो रही थी और इंशाल्लाह एसोसिएशन के साथ भी मैं उनके साथ बात करूंगा कि ताकि उनको डिस्काउंट रेट्स पे या उनको एडजस्ट किया जाए या उनके लिए एक स्पेसिफिक कोटा रखा जाए। यासिर खान साहब ये बताएं कि पिछले रमज़ान इस रमज़ान के अगर बरकत महीने का बात किया जाए तो अक्सर घर में आपका खाना पीने का इफ्तारी का आखिर आपका रूटीन क्या है? शहरी में आपका रूटीन क्या है? ना शहरी का पता है ना इफ्तारी का पता है, हम तो कैंपेन में हैं। बस अल्लाह ताला हमारी इबादतें और नेक नियति और हमारा रोज़ा खूबसूरत महीना कबूल फरमाए और अल्लाह ताला बार बार हमें ये प्यारा महीना दिखाता रहे। आप केसेस की अगर बात कीजिए, केसेस कैसे लग रहे हैं आजकल रमज़ान में? केसेस बिल्कुल ठीक ठाक, लॉयर्स भी अपना काम ठीक तरीके से कर रहे हैं माशाल्लाह। जो हमारे जजेस के स्ट्रेंथ का जो इशू था वो भी ख़त्म हो गया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह फुल फ्लैज जजेस भी बहुत भरपूर तरीके से जो है केसेस निपटा रहे हैं। आज पहली दफ़ा हाई कोर्ट में आज तमाम सेक्रेटरियों को बुलाया गया है, आप किस तरह इस नज़र से देख रहे हैं? ये देखें, ये बहुत प्यारा स्टेप था हमारे चीफ जस्टिस का, जिन्होंने तमाम जो कंटेम्प्ट पिटीशंस थी जो सालों सालों से पेंडिंग थी उनको तमाम इकट्ठा करके उसमें तकरीबन 400-450 केसेस आज फिक्स हुए हैं। उसमें 100, 150, 200 जितने हो सकते हैं वो आज होंगे और उसके बाद फिर वो कल परसों करके ये इसी तरह करके ये तमाम जो पेंडिंग केसेस हैं उनको ख़त्म कर रहे हैं। आप क्या देख रहे हैं? पहले दफ़ा इस तरह मंजिल देखने में आया, क्या इस तरह फिर भी सोचना चाहिए था जैसे आपको जैसे जितनी बार? बिल्कुल होना चाहिए। देखें, ये तो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, पेंडेंसी जो पड़ी हुई है उसको ख़त्म करना है और पेंडेंसी को इस तरह ख़त्म करना है कि जस्टिस डिलीवर होता हुआ नज़र आए, डिस्पोजल नहीं, जस्टिस डिलीवर होता हुआ। तो इंशाल्लाह हमें जस्टिस डिलीवर होता हुआ नज़र आ रहा है। थैंक यू। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, चनियोर से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन ताजरान कचहरी रोड के इंतखाबात के लिए
تاجروں کے بھرپور اصرار پر ڈاکٹر خالد یاسین نے صدارت اور بلال فقری نے جنرل سیکرٹری کے عہدے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ اس موقع پر تاجروں کا جوش و خروش دید نہ تھا۔ کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے بعد ڈاکٹر خالد یاسین اور بلال فقری نے تاجروں کے جمع غفیر سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ صرف ایک انتخاب نہیں بلکہ تاجر برادری کے حقوق اور ترقی کی ایک نئی جدوجہد کا آغاز ہے۔ آپ کا اعتماد ہماری طاقت ہے اور ہم اسے کبھی ٹھیس نہیں پہنچانے دیں گے۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ تاجروں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہر ممکن قدم اٹھایا جائے گا۔ خالد یاسین اور بلال فقری کا مزید کہنا تھا کہ وہ تاجروں کے اتحاد کو مزید مضبوط کریں گے اور شہر کو ترقی کی نئی بلندیوں پر لے جانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ یہ الیکشن چنیوٹ کے تاجروں کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ثابت ہوا۔ وقت یہ فیصلہ کرے گا مگر ایک بات طے ہے، چنیوٹ کی تاجر برادری جاگ اٹھی ہے اور کامیابی ان کا مقدر بننے کو ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، چنیوٹ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق قومی امن کمیٹی بین المذہب ہم آہنگی چنیوٹ کے زیر اہتمام 23 مارچ قرارداد پاکستان کے حوالے سے پروقار تقریب زیر صدارت سٹی صدر ملک محمد مرید سلطان روانہ و ضلعی نائب صدر میاں شاہد دستگیر نیگوگارا منعقد ہوئی۔ تقریب میں قومی امن کمیٹی برائے بین المذہب ہم آہنگی پنجاب کے پریس سیکرٹری شیخ محمد عثمان نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں انفارمیشن سیکرٹری ملک احسان الہی، حضرت سیکرٹری سینئر نائب صدر زار محمد خان، سماجی کارکن ڈاکٹر وحید گجر سمیت دیگر عہدیداران و ممبران نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اجلاس کے دوران قومی امن کمیٹی بین المذہب ہم آہنگی پنجاب کے سیکرٹری شیخ محمد عثمان نے کہا، 23 مارچ کا دن پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس دن قرارداد پاکستان منظور کی گئی اور پھر پاکستان وجود میں آیا۔ قیام پاکستان کے دوران بے شمار قربانیاں ہوئیں، اس کے بعد ہمارا پیارا وطن وجود میں آیا۔ شہداء کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ علامہ محمد اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح کی والہانہ انگیز قیادت میں ہمارا ملک وجود میں آیا۔ ہم پاکستان کی سلامتی اور بقا کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، چنیوٹ سے تب تک ٹی بی سے آگاہی کا عالمی دن ڈسٹرکٹ ٹی بی ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام تقریب ڈپٹی کمشنر سیفی اللہ گوندل کی خصوصی شرکت۔ میڈیکل سپرنٹنڈنٹ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ڈاکٹر احمد خان، سیکرٹری ٹی بی ایسوسی ایشن شوکت آزاد و دیگر موجود۔ ڈپٹی کمشنر سیفی اللہ گوندل نے کہا کہ ٹی بی قابل علاج بیماری ہے جس کے لیے اچھی غذا اور صحت مند ماحول کا ہونا ضروری ہے۔ ٹی بی سے بچنے کے لیے تمام احتیاطی تدابیر پر ذمہ داری سے عمل پیرا رہا جائے۔ سرکاری سطح پر تب تک کے علاج معالجے کی بہترین خدمتوں کی فراہمی اور اولین ترجیح ہے۔ ان میں مبتلا مریضوں کو تشخیص، علاج اور ادویات مفت فراہم کی جا رہی ہیں۔ شوکت آزاد ایڈوکیٹ نے کہا، ٹی بی کے عالمی دن کو منانے کا مقصد لوگوں میں اس مرض سے بچاؤ اور علاج کے حوالے سے شعور اجاگر کرنا ہے۔ شہری علامات ظاہر ہونے پر فوری ہسپتال سے رجوع کریں۔ ٹی بی کے مریضوں کا ہر ممکن علاج کیا جا رہا ہے۔ سیکرٹری ٹی بی ایسوسی ایشن اس موقع پر ٹی بی کے مریضوں میں راشن بھی تقسیم کیا گیا اور ڈپٹی کمشنر ضلع میں مثالی خدمات کے اعتراف میں گولڈ میڈل دیا گیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، چنیوٹ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے ویژن کرائم فری پنجاب کے تحت ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ پولیس نے مختلف علاقوں سے ناجائز اسلحہ برآمد ہونے پر 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے 4 عدد پسٹل، 1 بندوق، 12 بور برآمد ہوئی۔ گرفتار ملزمان کے خلاف مختلف پولیس اسٹیشنز میں مقدمات درج ہو چکے ہیں اور مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ اس حوالے سے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبداللہ احمد کا کہنا تھا کہ شہریوں کی جان و مال کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے عملی اقدامات جاری ہیں۔ ہیومن ریسورس جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے مختلف جرائم میں ملوث ملزمان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، صوفی شاعر مولانا رومی الفاظ کے ذریعے دلوں پر حکمرانی کرنے والا مفکر مولانا جلال الدین رومی 1273 سے 1207 تک ایک عظیم صوفی شاعر، عالم دین اور فلسفی تھے۔ ان کا پورا نام محمد جلال الدین بلخی رومی تھا۔ وہ 23 ستمبر 1207 کو موجودہ افغانستان کے شہر بلخ میں پیدا ہوئے۔ ان کا خاندان
بعد میں ہجرت کر کے اناطولیہ موجودہ ترکی کے شہر کوانیہ میں آباد ہوئے۔ مولانا جلال الدین رومی نے ابتدائی تعلیم اپنے والد بہاؤالدین ولد سے حاصل کی، جو ایک معروف عالم تھے۔ بعد میں انہوں نے حلب اور دمشق میں مزید تعلیم حاصل کی۔ ان کی زندگی کا اہم موڑ ان کی ملاقات شمس تبریزی سے ہوئی، جنہوں نے رومی کے فکری اور روحانی سفر کو یکساں بدل دیا، کو تصوف اور عشق حقیقی کے گہرے فلسفے سے روشنا کروایا۔ مولانا رومی نے اپنی شاعری میں محبت، روحانی اور انسانی فطرت کے موضوعات پر روشنی ڈالی۔ ان کی مشہور تصنیف میں مثنوی، مغنوی، دیوان شمس تبریزی اور مجالس طیبہ شامل ہے۔ مولانا رومی کا انتقال 17 دسمبر 1273 کو کوانیہ میں ہوا۔ ان کا مزار آج بھی وہاں زیارت گاہ ہے اور ہر سال ان کی یاد میں تقریب منعقد کی جاتی ہے، جو ان کے خدا سے وصال کی علامت ہے۔ مولانا رومی کے اشعار آج بھی محبت، حکمت اور روحانی بیداری کا خزانہ سمجھے جاتے ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں۔ ہنجروال میں کرپٹ مافیا کا راج، بیوہ اور یتیم بچوں کے سر سے چھت چھیننے والا کرپٹ پٹواری ذوالفقار کی بیوہ ماں سے زبردستی کاغذات پر انگوٹھے لگوا لیے اور انہیں کسی بھی طرح کی تصدیق کرنے نہیں دی۔ حکومت کے اعلیٰ احکام بھی بے بس۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے، عبدالحکیم سے تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے عبدالعادتان نامی شخص جاں بحق۔ پولیس کی تاخیر پر عوام کا شدید احتجاج۔ رپورٹ کر رہے ہیں میاں عبدالوحید عمرانہ۔ کرائم رپورٹر MB نیوز ساؤتھ پنجاب کی رپورٹ کے مطابق تیز رفتار فارچونر گاڑی نے بیل ریڑھی والے علادتہ کو ٹکر مار دی اور فرار ہو گئی۔ حادثے کے نتیجے میں علادتہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ اس کا بیل بھی ہلاک ہو گیا۔ چوک نواز شہر میلاد بائی پاس عبدالحکیم میں تیز رفتار فارچونر گاڑی نے غریب مزدور بیل ریڑھی والے کو ٹکر مار دی اور موقع سے فرار ہو گیا۔ حادثے کی اطلاع فوری طور پر 15 پر دی گئی، لیکن افسوسناک امر یہ ہے کہ پولیس 2 گھنٹے تاخیر سے موقع پر پہنچی۔ اس سست روی اور بے حسی کے خلاف علاقہ مکینوں نے شدید احتجاج کیا اور بائی پاس بلاک کر دیا۔ مظاہرین کا مطالبہ تھا کہ مفرور ڈرائیور کو فوری گرفتار کیا جائے اور جاں بحق ہونے والے علادتہ کے اہل خانہ کو انصاف فراہم کیا جائے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، لاہور سے MB نیوز کے بیورو چیف عظیم چودھری کی رپورٹ کے مطابق مبشر رحمان صدر لاہور بار نے پریس ریلیز جاری کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ کل مورخت 25/3/2025 کو لوئر جوڈیشنری میں ہڑتال ہوگی اور مطالبہ کیا ہے کہ وکلاء پر درج مقدمہ خارج کیا جائے اور واقعے میں ملوث پولیس اہلکاروں پر مقدمہ درج کیا جائے۔ مقدمہ درج نہ ہونے کی صورت میں پولیس کا احاطہ عدالتوں میں داخلہ بند کر دیا جائے گا اور 11:30 بجے دن ایوان عدل بار روم میں اجلاس ہوگا، جس میں آئندہ کا لائحہ عمل دیا جائے گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، لاہور سے MB نیوز کے بیورو چیف عظیم چودھری کی رپورٹ کے مطابق روڈ ایکسیڈنٹ و موت ایک کس مورخہ 24/3/2025 بوقت 2:30 بجے دن نظامت علی ولد بڈھا گجر قوم گجر سکنہ گاندھی پارک FC بیکری پیپسی فیکٹری لاہور، عمر تقریباً 55 سال، بذریعہ روڈ ایکسیڈنٹ جناح ہسپتال روڈ نزد کریم بلاگ اشارہ ڈبل سڑکاں نامعلوم موٹر سائیکل سوار کے ساتھ ٹکرا کر اپنی موٹر سائیکل سے سڑک پر گرا اور موقع پر وفات پا گیا۔ ڈیڈ باڈی کو برائے کارروائی پوسٹ مارٹم ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ افتخار حسین ASI موقع پر مصروف تفتیش ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کی مفت ٹریکٹر اسکیم کی قراردادی 24 مارچ کو ہوگی۔ 12.5 ایکڑ سے زائد رقبے پر کاشت گندم کے مالکان کاشتکاروں کو بذریعہ قراردادی گرین ٹریکٹرز کی مفت فراہمی کے لیے قراردادی 24 مارچ 2025 کو ہوگی۔ ٹوٹل درخواستیں 21,500، ٹوٹل ٹریکٹرز 1,000 ہیں ریپیٹ، جن کی قراردادی آج کی جائے گی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، لاہور سے MB نیوز کے نمائندے کرمداد خان کی رپورٹ کے مطابق حکومت پاکستان کی جانب سے شعبہ صحافت میں نمایاں کارکردگی دکھانے پر لاہور پریس کلب کے لائیو ممبران جناب سلیمان غنی، جناب ملک نصیر اللہ خان اور جناب مزمل سہوردی کو تمغہ امتیاز سے نوازا گیا ہے۔ لاہور پریس کلب کے صدر ارشد انصاری، سینئر نائب صدر افضل طالب، نائب صدر سائمہ نواز، سیکرٹری زاہد عابد، جوائنٹ سیکرٹری عمران شیخ، فرنان سیکرٹری اور اراکین گورننگ باڈی نے شعبہ صحافت میں نمایاں کارکردگی پر پاکستان کا اہم قومی اعزاز پانے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ قیمتی اعزاز میں جو صحافی برادری کے لیے
फख्र का बाइस हैं। सदर इंसारी ने कहा कि तमगा इम्तियाज बराए हुस्ने कारकर्दगी मिलना सहाफ़ियों के लिए खुश आइंद और हौसला अफजा है और तवक्का है कि सहाफ़ी मुस्तकबिल में भी मुल्क व कौम का नाम रोशन करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। आगे बढ़े और आपको बताते चले तलागंग से एमबी न्यूज के ब्यूरो चीफ मलक सदाकत अली खान की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर लावा सईद अहमद ने बगदाद फैमिली पार्क लावा में पौधे लगाकर सजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया और दुआए खैर की। तफसीलात के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर लावा सईद अहमद ने डिप्टी कमिश्नर चकवाल मोहतरमा कुरतुल्लाइन मलिक की खसूसी हदायत पर बगदाद फैमिली पार्क लावा में सजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। उन्होंने सजरकारी मुहिम का इफ्तिताह अपने हिस्से का पौधा लगाकर किया और कहा तहसील लावा को सरसब्ज बनाएं। असिस्टेंट कमिश्नर ने इस मौके पर कहा कि रवां सजरकारी मुहिम के दौरान तहसील भर में पौधे लगाए जाएंगे। उन्होंने सरसब्ज और साफ सुथरे पाकिस्तान के लिए सजरकारी व माहौलियाती बेहतरी को फरोग देने में सजरकारी व निजी शोबे के भरपूर इश्तराक की ज़रूरत पर बात और ख़ास जोर दिया और कहा कि दरख्त इंसान के दोस्त हैं और दरख्त लगाना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है और माहौल को खूबसूरत और दिलकश बनाने में भी अहम किरदार अदा करती हैं। जहां दरख्त दुनिया के जानदारों को छांव फराहम करते हैं, वहां इनकी खुशबू से ज़माना महकता है। रंग बिरंग के दरख्त कभी रेगिस्तान को नखलिस्तान में बदल देते हैं, कभी जंगल में मंगल का समा पैदा करते हैं। आगे बढ़िए और आपको बताते चलें डिस्ट्रिक्ट बहावलनगर पंजाब से एमबी न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मोहम्मद आसिफ नज़ीर वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक 24 मार्च 2025 बहावलनगर डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद भवन का रातगे ज़िला इंतज़ामिया का अचानक दौरा। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद भवन ने DHQ हस्पताल का रात के अचानक दौरा किया। इनके हमरा MS डॉक्टर शौकत अली वट्टू भी मौजूद थे। उन्होंने हस्पताल के तमाम शोबों वार्ड्स और एमरजेंसी का मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर ने एमरजेंसी में हर मरीज के पास जाकर फर्दन इनकी खैरियत दरियाफ्त की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद भवन ने कहा कि मेयारी और फौरी तिब्बी सहूलतों की फराहमी हर मरीज का हक है और इलाज मुआवजा और मरीजों की निगहदाश्त में कोई कोताही और गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने MS को हदायत की है कि हस्पताल में इलाज और मुआवजे की मेयारी सहूलतों की फराहमी यकीनी बनाई जाए। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद भवन ने हस्पताल में डॉक्टर्स और स्टाफ की हाजिरी भी चेक की और जिला अस्पताल में सफाई और सिक्योरिटी का भी जायजा लिया। उन्होंने हदायत की कि सफाई के मयार पर कोई समझौता कबूल नहीं किया जाएगा और अस्पताल में तिब्बी सहूलतों के साथ सफाई का मयार भी आला दर्जे तक ले जाने के लिए तमाम वसाइल और काविशें बरूए कार लाई जाएंगी। आगे बढ़िए और आपको बताते चले डिस्ट्रिक्ट बहावलनगर पंजाब ब्यूरो चीफ मोहम्मद आसिफ नज़ीर वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलनगर एहतजाज पास्को मुलाजमीन का नजकारी के खिलाफ एहतजाज। पास्को मुलाजमीन ने हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने एहतजाजी फ्लैक्स उठा रखी थी। पास्को बंदिश किसी सूरत मंजूर नहीं, हुकूमत को फैसला वापिस लेना होगा। आगे बढ़िए और आपको बताते चले पेशावर से एमबी न्यूज के नुमाइंदे जहीर अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक बैंकों को कैश सप्लाई करने वाली गाड़ी ने SOPs पर अमल नहीं किया। SSP ऑपरेशंस पेशावर इब्तदाई पोर हर 3 करोड़ से जायद रकम लूटी गई। SSP गाड़ी में कैश कितना था बैंक से मालूमात की जा रही है। पेशावर मुख्तलिफ मकामात की CCTV फुटेज हासिल की गई है। हमला आवर की तादाद 4 थी, 2 बाइक पर आए थे। आगे बढ़िए और आपको बताते चले मंडी बहावलदीन से एमबी न्यूज के नुमाइंदे सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खसूसी हदायत और डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फैसल सलीम की जेर निगरानी असिस्टेंट कमिश्नर्स ने जिला की तीनों तहसीलों मंडी बहावलदीन पालिया और मलकवाल में गवर्नमेंट स्पेशल एजुकेशन सेंटर्स और स्कूल और सोलो लर्नर स्कूल मंडी बहावलदीन के खसूसी बच्चों में ईद बैग गिफ्ट्स तकसीम किए। ईद बैग्स तकसीम के मौके पर शफकत और मोहब्बत भरे लम्हात देखने को मिले। स्पेशल बच्चों को वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की तरफ से ईद मुबारक का तहरीरी पैगाम भी पढ़कर सुनाया गया। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फैसल सलीम का कहना था कि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से जिले की तीनों तहसीलों में स्पेशल एजुकेशन सेंटर्स के बच्चों में ईद गिफ्ट तकसीम किए जा रहे हैं। खसूसी बच्चों को ईद गिफ्ट देकर खुशियों में शरीक करना चाहते हैं।
डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि स्पेशल बच्चों को खुश देखना बड़ी आबादत है। इस मौके पर वजीर आला मरियम नवाज शरीफ की जानिब से तालीम और तरबियत पर खसूसी तवज्जो देने और ईद गिफ्ट मिलने पर स्पेशल बच्चों ने प्यार भरे अंदाज में वजीर आला मरियम नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया।